अस्सलामुअलैकुम। हैरत गदा में आज जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसका उन्वान है कहो कैसे लिया दिल। इसके मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद मसूद मीर। सन 1938 का अवाइल था। सर्दी अभी जोबन पर थी। हमारी सर्वे पार्टी कुछ दिनों से जेहलम में ही क़याम पजीर थी। हमें हुकूमत की तरफ से मंगला के इलाके में जनरल सर्वे के लिए मुकर्रर किया गया था, क्योंकि मंगला के करीब दरियाए जेहलम दो पहाड़ी सिलसिलों में इस तरह गुज़रता है कि एक बड़ी मसनूई झील बनाने के कवी इम्कानात थे। अगर दूसरी जंग अज़ीम शुरू न हो जाती तो ये डैम आज से 15 साल पेशतर ही मुकम्मल हो जाता। जेहलम में क़याम का मकसद ये था कि अच्छी तरह अपने साजो सामान और आलात का जायज़ा ले लें और बाकी मानदा लोगों का भी इंतज़ार कर लें। लिहाजा ये दिन बड़ी मसरूफ़ियत के थे। हर चीज़ बड़ी एहतियात से देखी भाली जा रही थी। हमारा पार्टी चीफ़ एक एंग्लो इंडियन गोम्स नामी था, जो बड़ी रवानी से उर्दू बोलता था। लहजा अहले ज़ुबान की तरह था। दूसरा नंबर मेरा और मदन मोहन का था। हम दोनों पार्टी चीफ़ के असिस्टेंट थे। बाकी आदमियों में रॉडमैन, चेनमैन, चौकीदार, मज़दूर वग़ैरह मुख्तलिफ़ ट्रेड के लोग थे। खानसामा और गोम्स का अर्दली इसके अलावा थे। ग़र्ज़ सब मिलाकर कोई 30 आदमी बनते थे। 10 जनवरी को जब सामान ट्रक पर लाद दिया गया और हम लोग बसरिया बस मंगला के लिए रवाना हुए, घंटा डेढ़ घंटा बाद हम अफ़ग़ान आबाद पहुंच गए। यहाँ सब सामान ट्रक से उतरवा लिया गया। अफ़ग़ान आबाद दरिया जेहलम के किनारे एक छोटा सा गांव था। यहीं से दरिया को अबूर करके हमें दूसरे किनारे मंगला के इलाके में पहुंचना था। कश्तियों का इंतज़ाम पहले ही से हो चुका था। हम 2-3 घंटे आराम करने के बाद कश्तियों पर सवार होकर माल सामान दूसरे किनारे पर जा पहुँचे। किनारे से तकरीबन 1 फरलॉन्ग हटकर साफ से किते पर हमने खैमे और चौलदारियाँ नस्ब करनी शुरू की। चीफ़ और उसके अर्दली के लिए अलहदा खेमा था। मदन मोहन और मैं दूसरे खेमे में रिहाइश पजीर हुए। बाकी खेमे दूसरे अमले के लिए थे। मेरा ख़्याल था कि मदन मोहन के साथ मेरा गुजारा मुश्किल होगा, क्योंकि वो हिंदू था और मैं मुसलमान। लेकिन मेरी तवक्को के ख़िलाफ़ मदन मोहन एक आज़ाद ख़याल हिंदू साबित हुआ। वो छूत छात का सिरे ही से कायल ना था। वो ऊंच नीच और सतही बातों का सख्त खिलाफ था। इसके अलावा ज़िंदा दिली उसमें कूट कूट कर भरी हुई थी। वो अपने साथ दूसरों को भी खुश रखने का शाइक था। इस बसला संजी और अखलाक की बदौलत उसने जल्द ही सबके दिल में घर कर लिया। मेरे साथ ख़ास तौर से उसका सलूक सगे भाइयों जैसा था। चूँकि और ख़ैमे नस्ब करने की वजह से हमें काफ़ी थकान हो गई थी, इसलिए रात का खाना खाते ही सब ख्वाब खरगोश के मज़े लेने लगे। इस अजनबी जगह इस लुत्फ़ की नींद आई कि जैसे हम अपने घरों में हों। सुबह उठे तो काफ़ी सर्दी थी, लेकिन समा बड़ा प्यारा था। मिट्याली पहाड़ियों के दरमियान दरिया बल खाते सांप की तरह गुजर रहा था। उसका साफ शफाफ पानी आईने की मानद चमक रहा था, जो हल्की हल्की सरसराहट के साथ अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा था। कुछ फासले पर जंगल का सिलसिला था, जहाँ से वो पहाड़ों में गायब होता नज़र आ रहा था। इस दिलफरेब मंजर ने दिलों में काम की तड़प और उमंग पैदा कर दी। जल्दी जल्दी नाश्ता किया और सूरज की पीली पीली सुर्खी माइल लरसती कांपती किरणों की दोश पर एक मखसूस जगह से काम की इब्तिदा की। दोपहर का खाना 12 बजे आकर खाया। 4 बजे छुट्टी करके अपने पड़ाव पर वापस आए। बावर्ची ने चाय तैयार की और सब बाहर बैठकर चाय पीने लगे। ऐसा मालूम होने लगा कि सब आदमी एक ही ख़ानदान के फ़र्द हों। मग़ायरत की रही सही दीवारें मदन मोहन ने कहकहों में उड़ा कर रख दी।
इसी तरह तकरीबन 15-20 दिन गुजर गए। गोम्स की सरकर्दगी में काम नहायत खुश असलोबी से पाया तकमील को पहुंच रहा था। मदन मोहन को ये जगह ऐसी भाई कि वो अक्सर शाम का खाना खाकर तन्हा सैर को जंगल में निकल जाता और घंटों गायब रहता। मेरे मना करने पर वो मुस्कुरा उठता और शौक़ी से कहता, दोस्त जो मज़ा तन्हाई में वीरानों की सैर का है बयान से बाहर है। बाकी रहा डर खौफ तो इससे आज तक मुलाकात नसीब नहीं हुई। एक दिन रात के 2 बजे मेरी आँख खुल गई। मेरी छठी हिस्स ने मुझे किसी नामालूम ख़तरे का एहसास दिलाया। मैंने मोहन के बिस्तर की तरफ निगाह दौड़ाई तो उसे खाली पाया। वो इसी तरह बग़ैर शिकन के था जैसे उस पर कोई सोया ही ना हो। मैं फ़ौरन उठ बैठा, लालटेन की लो ऊंची की और ख़ैमे से बाहर निकल आया। आग के अलाव के पास चौकीदार ऊँघ रहे थे। मेरी आहट पर हड़बड़ा कर उठे। मैंने उनकी घबराहट को नज़रअंदाज करते हुए कहा, तुमने मदन मोहन को तो नहीं देखा? उन्होंने नफ़ी में जवाब दिया। मैंने एक आदमी साथ लिया और बारी बारी सब खैमों में झांक कर देखा, मगर किसी खैमे में मदन मोहन का निशान ना पाया। इसी दौरान में बाज़ दूसरे लोग भी जाग उठे। मैंने उन्हें सब माजरा सुनाया, जिसे सुनकर उन्हें भी परेशानी हुई। चुनाचे मेरी सरकर्दगी में 4 आदमी उसे ढूंढने के लिए तैयार हुए। बेज़रर सा जंगल जो सुबह के वक्त खुशी और मुसर्रत का पैगाम रसां था, इस वक्त एक मुहिब दियो की तरह पर फैलाए खौफ व हरास का देवता बने खड़ा था। फ़ज़ा में सकूत था, लेकिन गाहे गाहे सर्द हवा के झोंकों के साथ सूखे पत्तों की खड़खड़ाहट अजीब पुरस्रार माहौल पैदा कर देती थी। हम सब टॉर्चों की रोशनी में आगे बढ़ते रहे, लेकिन पड़ाव से काफ़ी दूर निकल आने पर भी मदन मोहन का कुछ पता निशान ना मिला। हम मायूस पलटने ही वाले थे कि हैदर खान ने, जो इसी इलाके का बाशिंदा था, कहा कि थोड़े फासले पर एक कदीम मंदिर के खंडर हैं, उसे भी देखते जाएं। हैदर खान के इसरार पर हम उसके बताए हुए रास्ते पर हो लिए। थोड़ी देर बाद हम एक कदीम वज़ा की टूटी फूटी इमारत के करीब खड़े थे, जिसकी बाज़ छतें और दीवारें गिर चुकी थीं और जो मौजूद थीं वो बोसीदा और ख़स्ता हालत में थी। मैंने टॉर्च की रोशनी डाली तो करीब ही से एक चमगादड़ टख टख करती उड़ी। फ़ज़ा में अजीब तरह का इर्ताश पैदा हो गया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। बाकी साथियों का भी यही हाल था। बहरहाल मेरे हौसला दिलाने पर सब रोशनी फेंकने लगे। अचानक एक चौकीदार ने मेरी तवज्जो सामने दीवार की तरफ मबजूल कराई। मैं धड़कते हुए दिल के साथ रोशनी फेंकता आगे बढ़ा। करीब जाकर गौर किया तो मारे हैरत के मेरी चीख निकलते निकलते रह गई। मेरे सामने मोहन बेहिस्सो हरकत ज़मीन पर पड़ा था। उसकी नब्ज़ टटोली तो डूबी हुई मालूम हुई। हमने जल्दी से उसे कंबल में लपेटा और एक टूटे हुए कवाड़ पर डालकर वापस हुए। अपने पड़ाव पर पहुंचकर उसे अच्छी तरह लिहाफ ओढ़ा दिया और उसके हाथ पांव के तलवे मले और गर्म पानी की थैलियों से सेंकते रहे। तकरीबन 1 घंटे की जद्दोजहद के बाद उसे होश आया, मगर उसकी हालत ऐसी न थी कि किसी से गुफ्तगू कर सके। लिहाजा हमने मज़ीद गुफ्तो शुनीद मुनासिब ना समझी और उसे आराम करता छोड़कर अपने बिस्तरों में दराज हो गए। सुबह हुई तो मोहन इसी तरह गहरी नींद में खोया हुआ था। मैंने उसे इसी हालत में छोड़ा और नाश्ता करके ड्यूटी पर चला गया। 12 बजे खाने के वक्त जब हम आए तो मदन मोहन धूप में कुर्सी बिछाए बैठा था। चेहरे से ऐसा मालूम होता था कि जैसे बरसों का मरीज़ हो। हम सब ने रात के वाक़े के मुतल्लिक़ इस्तफ़सार किया, लेकिन उसने कोई तसल्ली बख्श जवाब ना दिया। उसने यही कहा कि बस वहाँ पहुँचकर चक्कर आया और गिर कर बेहोश हो गया। इससे मेरी तशफ़ी ना हुई।
مگر میرے بار بار پوچھنے پر بھی اس نے وہی بات دہرائی۔ دن گزرتے گئے اور اس کے سرخ و سفید چہرے پر مردنی چھاتی گئی۔ ڈیوٹی کے ٹائم میں بھی مدن عموماً کھویا کھویا رہتا، ایک شعر سا تھا جو کبھی زیر لب اور کبھی بلند آواز سے گنگنایا کرتا۔ وہ خواب میں آنا اور دل میرا چرانا، اور کہہ کے یہ جانا کہ کہو کیسے لیا دل۔ یہ پڑھتے وقت اس پر عجیب طرح کی بے خودی اور جنون طاری ہو جاتا اور وہ دیوانوں کی طرح اسی کا بار بار ورد کرتا رہتا۔ ہم سب اس کی حالت دیکھ دیکھ کر حیران ہوتے، لیکن پوچھنے پر کوئی تسلی بخش جواب نہ ملتا۔ موہن زبردستی مسکراتے ہوئے کہتا، میں تو بالکل بھلا چنگا ہوں، نہ جانے تم لوگوں کو کیوں وہم ہو گیا ہے جو ہر وقت میری ہی ٹو میں لگے رہتے ہو، کہیں سچ مچ ہی بیمار نہ کر دینا۔ ایک رات پھر اچانک میری آنکھ کھل گئی، لالٹین دھیمی دھیمی جل رہی تھی۔ موہن خیمے کے دروازے کے پاس منہ باہر کیے وہی شعر اپنی بھاری آواز میں گا رہا تھا۔ لفظ دل کہتے ہوئے اس کی آواز میں عجیب سی کھنک اور جوش پیدا ہو جاتا اور وہ دو دو تین تین مرتبہ لفظ دل دہراتا۔ نہ جانے اس وقت مجھے اس کی آواز کیوں اتنی پراسرار اور بھیانک معلوم ہوئی۔ میرے دل میں ایک انجانے خوف نے جنم لیا اور میں اس سردی میں بھی پسینے سے نہا گیا۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ جیسے کوئی دوسری غیر مرئی طاقت بھی مدن موہن کے علاوہ یہاں موجود ہے اور موہن کی آواز کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر گا رہی ہے۔ میں کانپتی ہوئی ٹانگوں کے ساتھ اٹھا، لالٹین کی بتی اونچی کی اور مدن موہن کے پاس جا کھڑا ہوا اور لرزتی ہوئی آواز میں پکارا، موہن! مگر جواب ندارد۔ وہ اسی طرح اپنے حال میں مگن تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے جھنجھوڑا۔ میری اس حرکت پر وہ ایک دم چونک پڑا اور بڑے غصے سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیا ہے؟ مجھے آج تک اس نے ایسے لہجے میں مخاطب نہ کیا تھا۔ میں نے کہا، موہن، مجھے تم سے ایسے سلوک کی توقع نہ تھی۔ یک بیک ایسا معلوم ہوا کہ جیسے وہ ہوش میں آ گیا ہو اور اٹھ کر مجھ سے لپٹ گیا اور بھرائی ہوئی آواز میں کہنے لگا، دوست مجھے معاف کرنا، میں اپنے ہوش میں نہ تھا۔ میں نے اسے الگ ہٹاتے ہوئے کہا، موہن، یہ تو میں بھی جانتا ہوں کہ تم آج کل اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہو، لیکن اب میں تم سے دو ٹوک فیصلہ کر کے ہی رہوں گا۔ یا تو تم مجھے صحیح اپنی دلی کیفیات سے آگاہ کر دو، یا پھر آج سے تمہاری اور میری دوستی ختم۔ تمہیں اسی وقت ان دونوں راستوں میں سے ایک اپنے لیے منتخب کرنا ہوگا۔ موہن نے میری باتیں بڑے صبر و تحمل کے ساتھ سنی اور ایک ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہا، دوست میں تمہیں اپنی پریشانی کا کیا سبب بتاؤں؟ سنو گے تو ہنسو گے، لیکن اب چونکہ تم نے مجھے مجبور کر دیا ہے، اس لیے آج میں اس راز سے پردہ اٹھاتا ہوں۔ اس داستان کا آغاز اس دن ہوا تھا جس دن تم مجھے اس مندر کے کھنڈر سے اٹھا کر لائے تھے۔ میں حسب معمول سیر کرتے کرتے ان کھنڈروں کے قریب جا پہنچا۔ میں بوسیدہ دیوار عبور کر کے اندر داخل ہو گیا۔ اچانک مجھے ٹھٹک کر کھڑا ہو جانا پڑا۔ میرے سامنے ایک حسین و جمیل نازنین تھی۔ اس کا چہرہ ستاروں کی روشنی میں کندن کی طرح چمک رہا تھا۔ جو ہی میری نگاہیں اس سے ملی، ایک ٹھنڈی لہر میرے جسم میں دوڑتی ہوئی معلوم ہوئی۔ یوں لگا کہ جیسے میری تمام طاقت سلب ہو کر رہ گئی ہے اور اعضاء مفلوج ہو گئے ہوں۔ بمشکل یہ الفاظ ادا ہوئے، تم کون ہو اور اس رات کے سناٹے میں یہاں کیا کر رہی ہو؟ میرے اس سوال کے جواب میں اس نے اپنا مرمری بازو اٹھایا اور میرے دائیں پہلو کی طرف انگلی سے اشارہ کیا۔ اس کی اس حرکت پر فضا میں ہلکے ہلکے سازوں کی آواز گونجی، جس کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر کوئی اپنی کھنکتی ہوئی آواز میں دھیرے دھیرے یہ شعر گا رہا تھا، وہ خواب میں آنا اور دل میرا چرانا،
اور کہہ کے یہ جانا کہ کہو کیسے لیا دل۔ اس کے کانوں میں پڑتے ہی کلیجہ دھک دھک کرنے لگا۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ جیسے دل ابھی پہلو سے باہر اچھل پڑے گا۔ میں نے بے اختیار سینے پر ہاتھ رکھ لیا۔ فضا میں آہستہ آہستہ خاموشی چھا گئی، لیکن یہ شعر اتنی مرتبہ پڑھا گیا تھا کہ مجھے ازبر ہو گیا۔ میں نے پھر اس حسینہ کی طرف نگاہ اٹھائی۔ وہ اسی طرح انگلی اٹھائے ٹکٹکی باندھے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ دل کی دھڑکن پہلے سے تیز ہو گئی اور ایک عجیب خواہش پہلو میں جنم لینے لگی کہ اپنے ہاتھوں ہی سے دل نکال کر اس کے قدموں میں ڈال دوں۔ اس خیال کا آنا تھا کہ میرے دائیں ہاتھ کی پانچوں انگلیاں اکڑ کر سخت ہو گئیں۔ میں نے ہاتھ سینے پر رکھا تو ایسا معلوم ہوا جیسے میری انگلیاں چھری کی مانند میرے سینے میں اترتی جا رہی ہیں۔ درد کی شدت سے مجھ پر بے ہوشی طاری ہو گئی، لیکن کان کے پردوں سے یہ الفاظ کہ کہو کیسے لیا دل اس وقت تک ٹکراتے رہے جب تک میں مکمل طور پر بے ہوش نہ ہو گیا۔ اس کے بعد کے واقعات سے تو تم واقف ہی ہو۔ یہ الف لیلوی داستان سن کر میں واقعی سخت حیران ہوا۔ اگر موہن کے علاوہ کوئی اور یہ قصہ بیان کرتا تو میں جی کھول کر اس کی بزدلی کا مذاق اڑاتا، مگر موہن کی حالت دیکھ کر میں تذبذب میں پڑ گیا۔ موہن نے مجھے خاموش دیکھ کر کہا، مجھے پہلے ہی یقین تھا کہ کوئی میری باتوں پر اعتبار نہ کرے گا اور اسے وہم خیال کرے گا، لیکن دوست یہ واقعہ مکمل ہوش و حواس میں پیش آیا اور وہ آوازیں اپنے کانوں سے بالکل جاگتے ہوئے میں نے سنی ہیں، اور ایک خاص بات یہ کہ میں اس نازنین کو اکثر خواب میں دیکھتا رہتا ہوں۔ وہ اشارے سے میرا دل مانگتی ہے اور وہی شعر کوئی پراسرار آواز سنگیت کے تاروں پر گاتی رہتی ہے۔ میری حالت اس وقت ایک نیم بسمل پرندے کی سی ہو جاتی ہے۔ دل منہ میں اچھلنا شروع ہو جاتا ہے اور یہ خواہش کہ کاش کسی طرح اس حسینہ کو اپنا دل نکال کر پیش کر دوں جنون کی حد تک جا پہنچتی ہے۔ حالت جوش میں میری انگلیاں بائیں پہلو میں کھپ بھی جاتی ہیں۔ پہلے تو کچھ دیر ضبط سے کام لیتا ہوں، لیکن جب تکلیف ناقابل برداشت ہو جاتی ہے تو آنکھ کھل جاتی ہے اور میں بری طرح اپنے آپ سے دست و گریباں ہوتا ہوں اور درد کی ٹیسیں اپنے سینے میں محسوس کرتا ہوں۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ اسے وہم سمجھوں، خواب سمجھوں یا حقیقت۔ اتنا البتہ ضرور جانتا ہوں کہ کسی دن میں ضرور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گا اور اسے اپنا دل اپنے ہی ہاتھوں سے نکال کر پیش کر دوں گا۔ مجھے موہن کی باتیں سن کر کافی تشویش ہوئی۔ میں نے اسے حوصلہ دلاتے ہوئے کہا، موہن تم کچھ فکر نہ کرو، میں کوئی نہ کوئی حل سوچوں گا۔ فی الحال تم چند دن کی رخصت لے لو، اس طرح جگہ کے بدلنے سے تمہیں کافی ذہنی سکون ہوگا اور گھر کی خوشیوں میں تم جلد ہی اس الجھن سے چھٹکارا حاصل کر لو گے۔ میری باتوں پر موہن صرف مسکرا کر رہ گیا۔ میں گومز سے ملا تو اسے سب حالات سے آگاہ کیا اور موہن کی طرف سے 15 دن کی رخصت کی درخواست پیش کر دی۔ گومز نے رخصت منظور کر لی۔ چنانچہ دوسرے دن میں جہلم تک موہن کو الوداع کہنے آیا۔ گاڑی چلنے لگی تو اس نے ڈبڈبائی ہوئی آنکھوں سے میری طرف دیکھا اور کہا، مسعود تم نے مجھے چھٹی تو دلوا دی ہے، لیکن دوست مجھے ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ جیسے میرا آب و دانہ اس دنیا سے ختم ہو گیا ہے۔ میرے لیے دعا کرنا کہ میں اگلے جنم میں کسی اچھے روپ میں اس دھرتی پر جنم لوں۔ اس حسین نازنین کے لبادے میں یہ کوئی ستائی ہوئی روح ہے جس کا سکون کسی مرد کے ہاتھوں تباہ ہوا ہے اور وہ اپنا انتقام اسی طرح لے رہی ہے۔ دل کا نذرانہ دل طلب کرتی ہے، کاش میرا دل لے کر وہ مطمئن ہو جائے۔ اچھا دوست، الوداع۔ میری ان بہکی بہکی باتوں کا مذاق نہ اڑانا، شاید ہی ہم پھر مل سکیں۔ اتنے میں گاڑی حرکت میں آ گئی اور میں گم سم کھڑے کا کھڑا رہ گیا۔ موہن کو گئے ابھی بمشکل 1 ہفتہ ہوا ہوگا کہ اس کے گھر سے اس کی موت کا تار آیا۔ مارے حیرت کے میں اچھل پڑا۔
3 दिन की छुट्टी ली और फ़ौरन लाहौर रवाना हो गया। जब मैं पहुंचा तो मोहन को शमशान भूमि में जलाया जा चुका था। मैंने उसके पिताजी से मोहन की मर्गे नागहां के मुतालिक पूछा तो उन्होंने आहों और आंसुओं के ना थमने वाले धारे के दौरान जो दास्तान सुनाई वो कुछ कम हैरतनाक ना थी। उन्होंने कहा कि जब से मोहन घर आया था चुपचाप सा रहता। अक्सर वो एक ही शेर गुनगुनाया करता, वो ख्वाब में आना और दिल मेरा चुराना, और कह के ये जाना कि कहो कैसे लिया दिल। सब घर वालों ने उसकी परेशानी का सबब मालूम करना चाहा, मगर उसने कभी कोई तसल्ली बख्श जवाब ना दिया। वो हमेशा टाल मटोल कर जाता। परसों सुबह जब मोहन दरवाज़ा खटखटाने के बावजूद ना उठा तो हम खिड़की तोड़कर अंदर दाखिल हुए और जो मंज़र देखा उसके तसव्वुर ही से कलेजा मुंह को आता है। मोहन कमरे के फर्श पर मुर्दा पड़ा था। उसके दाएं हाथ की 5 उंगलियां खून में लथड़ी हुई दिल के मकाम पर पेवस्त थी। फर्श पर भी खून बे कर जम चुका था। लाश की हालत से ऐसा मालूम होता था कि गोया उससे मरे हुए काफ़ी देर हो चुकी है। उसके सीने पर एक बोसीदा सा मुड़ा तुड़ा कागज़ का टुकड़ा पड़ा था जिस पर सिर्फ 4 अल्फाज आड़े तिरछे शिकस्ता से लिखे हुए थे, कहो कैसे लिया दिल। यह दास्तान सुनते ही मुझ पर तमाम हकीकत अयां हो गई और मैं माजी में खोकर इस सिलसिले की बाकी कड़ियाँ आपस में मिलाने लग गया। इस कहानी का माखज़ सैयारा डाइजेस्ट अगस्त सन 1967। इस दास्तान के हमरा शाया हुआ मसूद मीर की हमशीरा का नोट भी यहाँ दर्ज किया जाता है। कहानी पेश खिदमत है। ये आपके सैयारा डाइजेस्ट के लिए लिखी गई, लेकिन लिखने वाले को मौत ने इतनी मोहलत ही ना दी कि वो इसका उन्वान तजवीज़ कर सकते। पूरे 2 बरस बीत चुके हैं। अचानक आज अपने प्यारे भैया के कागजात में से इस कहानी पर नज़र पड़ी। तहरीर देखकर आंखें फरते गम से बोझल हो गईं और ऐसी कैफियत तारी हुई जो बयान नहीं कर सकती। शकीला मीर, रावलपिंडी। यूँ ये कहानी अपने अख्तिताम को पहुँची। अब मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।